बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा तरीक़तुल आसरिया के पहले हिस्से का सबक नंबर 7 है और अद्दर्सुल सानी शुरू है। अद्दर्सुल सानी के आज हमारा तीसरा दर्स है, यानी तीसरा सबक है दर्सुल सानी में। तो आज हमारे लिए हमें जो है ना कुछ अल्फाज दी हैं। मन को हादिही के साथ इस्तेमाल किया। मन का माना है कौन, मन का माना है कौन है, कौन है, कौन। ठीक है। अब इस मन को इससे पहले वाले दर्स में हमने मन हाजा के साथ इस्तेमाल किया था। ये कौन है, ये कौन है, ये मुज़क्कर कौन है। आज हम इसी मन को हादिही मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है, हादिही के साथ इस्तेमाल करेंगे। मन हादिही, ये कौन है, ये औरत कौन है, ये मुअन्नस कौन है। और मन हादा, ये मुज़क्कर कौन है, ये मर्द कौन है, ये लड़का कौन है, या ये मर्द कौन है। और मन हादिही का माना है कि ये कौन है, ये औरत कौन है। तो आज मन को हम हादिही के साथ इस्तेमाल करेंगे। हादा का माना है ये मुज़क्कर के लिए, और हादिही का माना भी है ये हादिही का माना भी ये है और हादा का माना भी ये है। दोनों का माना ये है, लेकिन हादिही मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होती है और हादा मुज़क्कर के लिए। तो आज हमसे कुछ सवाल पूछे हैं कि मन हादिही, ये कौन है, मन हादिही, ये कौन है। तो हम जवाब देते हैं हादिही तालिबा, हादिही तालिबतुन, ये एक तालिबा है, हादिही तालिबा, ये एक तालिबा है। फिर हमसे पूछा मन हादिही, ये कौन है। तो हम जवाब देते हैं हादिही उस्ताज़तुन, हादिही उस्ताज़ा, हादिही उस्ताज़ा, ये एक उस्तानी है। ये गोलता वक़फ़ की वजह से हम हा साकिना पढ़ते हैं, हा साकिना पढ़ते हैं। हादिही उस्ताज़ा, उस्ताज़तुन भी पढ़ सकते हैं, लेकिन अरब उस्ताज़ा पढ़ते हैं। हादिही उस्ताज़ा, ये एक उस्तानी है, हादिही उस्ताज़ा, ये एक उस्तानी है। मन हादिही, फिर हमसे पूछा मन हादिही, ये कौन है। तो हम जवाब देते हैं हादिही खादिमतुन, हादिही खादिमा, हादिही खादिमा, ये एक नौकरानी है। हादिही का माना है ये, और खादिमा का माना है नौकरानी, ये एक नौकरानी है। फिर हमसे पूछा मन हादिही, ये कौन है, मन हादिही, ये कौन है। तो हम जवाब देते हैं हादिही इम्रअतुन, हादिही इम्रअतुन, हादिही इम्रअ। अरब कहते हैं हादिही इम्रअ, हादिही इम्रअतुन है, लेकिन अरब इस गोलता को हा साकिना पढ़ते हैं। हादिही इम्रअ, हादिही इम्रअ, ये एक औरत है। इम्रअ औरत को कहते हैं। फिर हमसे पूछा मन हादिही, ये कौन है। तो हम जवाब देते हैं हादिही बिंतुन, हादिही बिंत, हादिही बिंत। इस ता को हम साकिन पढ़ते हैं, इस लंबी ता को हा नहीं पढ़ेंगे वक़फ़ की वजह से, गोल ता को वक़फ़ की वजह से हा पढ़ेंगे। हादिही बिंत, हादिही बिंत, बिंत, ये एक लड़की है। मन हादिही, फिर हमसे पूछा मन हादिही, ये कौन है। तो हम जवाब देते हैं हादिही फातिमा, तो हादिही फातिमा, हादिही फातिमा, ये फातिमा है। हादिही फातिमा, ये फातिमा है। नीचे कुछ और जुमले दी है। हादिही ज़ैनबो, हादिही ज़ैनबो, ये ज़ैनब है। हादिही का माना है ये, ज़ैनबो का माना है ज़ैनब है। हादिही ज़ैनबो, ये ज़ैनब है। हादिही ज़ैनबो, ये ज़ैनब है। हादिही सईदतुन, हादिही सईदा, हादिही सईदा, सईदतुन है। अरब वक़फ़ की वजह से गोलता को हा साकिना पढ़ते हैं। हादिही सईदा, ये सईदा है। हादिही सईदा, ये सईदा है। हादिही सलमा, हादिही सलमा, ये सलमा है। हादिही सलमा, ये सलमा है। अब यहाँ पर तुलबा के लिए खुसूसन मन हादिही की तरकीब बताई है। मन हादिही की तरकीब, मन इस्तिफ़हामिया मुब्तदा, मन इस्तिफ़हामिया यानी सवालिया, इस्तिफ़हाम सवाल को कहते हैं। मन इस्तिफ़हामिया मुब्तदा, हादिही ख़बर, मन इस्तिफ़हामिया मुब्तदा या मन मुब्तदा हादिही ख़बर। मुब्तदा ख़बर मिलकर जुमला इस्मिया इंशाइया हुआ, क्योंकि इस्तिफ़हाम जो है सवाल, ये जुमला इंशाइया के 10 किस्मों में से एक किस्म है। तो इसलिए इसको हम इस तरह भी तरकीब बना सकते हैं। मन हादिही, हादिही, मन मुब्तदा, मन मुब्तदा, मुब्तदा और हादिही ख़बर, मुब्तदा ख़बर मिलकर जुमला इस्मिया इंशाइया। ठीक है।
اسی طرح من هذه طالبہ، هذه مبتدا، طالبۃ خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ، هذه مبتدا، استاذہ خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ، هذه مبتدا، خادمہ خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ، هذه مبتدا، امرأة خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ، اور اسی طرح من هذه، من مبتدا اور هذه خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ انشائیہ، یہ ادھر والے جملہ اسمیہ خبریہ ہے، اور من هذه والے جملہ اسمیہ انشائیہ ہے۔ تو جتنے بھی یہ من هذه ہے ان سب کا ایک ہی ترکیب ہے، من مبتدا اور هذه خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ من جو ہے، من یہ ذوی العقول کے لیے استعمال ہوتے ہیں، یعنی عقل والے تین چیزیں ہیں، انسان، جنات، فرشتے، انسان، فرشتے، جنات، یہ تین عقل والے مخلوقات ہیں، اور ان کے علاوہ اور تمام مخلوقات غیر ذوی العقول ہیں، غیر عقل والے۔ ذوی العقول یعنی عقل والے، غیر ذوی العقول یعنی غیر عقل والے، یعنی جن کے عقل نہ ہو تو ان کو غیر ذوی العقول کہتے ہیں۔ تو غیر ذوی العقول کے لیے ما کا استعمال کریں گے، ما اگر غیر ذوی العقول چیز مذکر ہے تو ما ھذا کے ساتھ استعمال کریں گے۔ ما ھذا یہ کیا چیز ہے، ما ھذا یہ کیا چیز ہے، تو ہم جواب دیتے ہیں ھذا قلم، یہ ایک قلم ہے، ھذا قلم، یہ ایک قلم ہے۔ اور اگر یہ چیز مؤنث ہے تو اس کے لیے ہم سوال کریں گے ما ھذہ، یہ کیا ہے، ما ھذہ یہ کیا ہے، ھذہ غرفہ یہ کمرہ ہے، ما ھذہ یہ کیا چیز ہے، ھذہ غرفہ ہم جواب دیتے ہیں ھذہ غرفہ یہ کمرہ ہے، ھذہ مروحہ یہ پنکھا ہے، ھذہ سبورہ یہ بورڈ ہے، ھذہ طالب یعنی ھذہ سبورہ یہ بورڈ ہے، وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے۔ تو مذکر کے لیے، مذکر چیز کے لیے ما ھذا، اور مؤنث چیز کے لیے ما ھذہ، اور مذکر انسان یا جنات یا فرشتوں میں سے کے لیے من ھذا، من ھذا، من کا معنی ہے کون، اور ما کا معنی ہے کیا، اس کو تو ہم سمجھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ تو من کا معنی ہے کون، اگر مذکر ہے تو اس کے بارے میں ہم پوچھیں گے من ھذا یہ کون ہے، تو پھر وہ جواب دے گا ھذا طالب، یہ طالب علم ہے، اور اگر وہ طالبہ مؤنث ہے تو اس کے بارے میں ہم پوچھیں گے من ھذہ یہ کون ہے، تو وہ جواب دے گا ھذہ طالبہ یہ ایک طالبہ ہے۔ تو یہ آج کا ہمارا درس ہے، آئندہ درس کی اجازت چاہتے ہیں۔ ھذا هو المرام واللہ اعلم بحقیقت الکلام۔